तुम्हें कैसे पता, तुम्हें कैसे पता, ये तो ख्वाब की बात है। उन्होंने कहा जब आप सुना रहे थे हजूर अपने गुलामों के झुरमट में बैठे थे, हजूर झूम रहे थे, दूर खड़ा मैं भी देख रहा था। मकाम मकाम की बात होती है ना, कोई दूर खड़ा है, कोई बड़ी बात है, कोई बाहर बैठा है, कोई बाहर वाले को क्या पता अंदर क्या है, ये ठीक है ना, बाहर वाले को क्या पता अंदर क्या है। और अंदर में भी फिर कुछ मकामात हैं। मेरा ख्याल है आज ये मोहब्बत की बातें करते हैं, आका कितने करीम हैं। फिर हदीस, एक सहाबी ने घर में बेलें लगाई खरबूजे की, किसकी, खरबूजा उस पर लगा, बड़ा साफ सुथरा पानी, बड़ा उसको गोडी की, वो खरबूजे को पालता रहा, वो जब पक गया, बड़ा हो गया, तो वो लेकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ, तोहफा लेकर। साहब आते थे ना, तोहफे दिलाते थे, बोले ना पहला फल लाते थे जी, तो हजूर किन को खिलाते थे, अंदर भेज देते थे, बोले ना जी, अंदर भेज देते थे कि यहाँ पर बैठे हुए लोगों को खिला देते थे, गरीबों को, मस्कीनों को, मोहताजों को दे देते थे। आज लोग कहते हैं नजराने लेना सुन्नत है, मैं कहता हूँ नजराने लेना सुन्नत है, लेकिन तस्लीम करना भी मेरे आका की सुन्नत है। घर में ले जाना सुन्नत नहीं है कि जाकर फ्रिज में रख दो, खाते रहेंगे हफ्ता दो हफ्ते। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खरबूजा पेश किया गया, आपकी आदत मुबारक भला क्या थी, अब तो सबको पता है, मैं भी बयान कर दी। आदत मुबारक थी, सबको देते थे, क्या करते थे, ऐसे ही है ना, दूध का प्याला आ जाता, एक तरफ से शुरू करते, सबको पिलाते, आखिर में खुद पीते, वो प्याला कभी खत्म नहीं हुआ था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत हसना थी कि जब चीज आती सबको खिलाते। लेकिन उस दिन वो सहाबी बैठा है और भी सहाबा बैठे, वो खरबूजा हजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा खुद खाया, किसी को नहीं पूरा। आपको हैरानी होगी, पहले ये बात सुनी आपने, खुद खाया। सहाबा में बड़ा तवज्जुह है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आदत के खिलाफ कर रहे हैं। पहले ये आदत मुबारक नहीं है, पहले सबको देते, छोटे को सबसे पहले देते, फल में आया है, सबको छोटे छोटे को महफिल में दिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी खुशी प्यार से मोहब्बत से सारा खा गए, खरबूजा पूरा खा लिया। वो सहाबी बड़ा खुश, भाई जिसको नजराना लेकर आया था, तोहफा लेकर आया था, उसका कबूल हो गया, वो बड़ा खुश है कि आका ने खुद खाया है, खुद तनावल फरमाया है। जब वो चला गया, सहाबा भी चले गए, तो कुछ फिर करीबी भी होते कि नहीं, किसकी मजाल के हजूर से सवाल करें, किसी की मजाल है, लेकिन कुछ करीबी भी होते हैं। जब वो रह गए तो सवाल कर दिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज तो हम करते ही रह गए, हमें नहीं मिला, मैं कुर्बान जाऊं उस करीम आका पर। मेरे मुस्तफा ने फरमाया वो बड़ी मोहब्बत से लाया था, वो बड़े प्यार से लाया था, वो बड़ी चाहत से लाया था, लेकिन वो खरबूजा खाना करवा, वो खरबूजा खुद खा गया। कि मजलिस में बैठा कोई ये ना कह दे ये कड़वा है और मेरे सहाबी का दिल टूट जाए, वो मोहब्बत से लाया था, मैंने सारा खुद खाया है, इसलिए न मैंने माथे पर चिकन आई है, न मैंने कोई एतराज किया है कि ये कड़वा है। तुम में से कोई खाता, कोई छूट देता, कोई कह देता, मेरे सहाबी का दिल टूट जाता, इसलिए मैंने आदत के खिलाफ सारा खुद खाया। ईमान से बताओ कोई ऐसा कर सकता है? नहीं। यहाँ तो बोल में धरवा मिठाई सारी खा जाते हैं, फिर बेहोश पड़ जाते हैं जी, मीठा मीठा खा जाते हैं, फिर बेहोश पड़ जाते हैं। कुर्बान जाऊं मेरे आका कितने करीम है, मेरे आका कितने करीम है, मेरे आका कितने रऊफ हैं, मेरे आका कितने रहीम हैं, मेरे आका कितने हरीम हैं, मेरे आका कितने करीम हैं कि किसी का दिल तोड़ना भी गवारा नहीं करते। उम्मती क्या कर रहा है? सवाल नहीं पैदा होता है ना कि उम्मती किसके लिए कर रहा है, उम्मती क्या कर रहा है। तो मैंने अर्ज किया, हमारे सामने हर चीज पड़ी है, कुरान पढ़ा है, हदीस पड़ी है, सीरत रसूल पड़ी है, बदकिस्मती ये है कि हमने उसमें से वो कुछ ले लिया जो हमें सूट करता है, जो हमें क्या करता है, हमें पसंद है। हमारी पसंद और नापसंद दीन में दाखिल हो गई, हालांकि पसंद और नापसंद अल्लाह और उसके रसूल की होनी चाहिए।
ہماری پسند اور ناپسند مساجد کی ہو گئی، مسلک کی ہو گئی، مسجد کی ہو گئی، جماعت کی ہو گئی، ہماری پسند اور ناپسند سیاسی پارٹیوں کی ہو گئی، جتنی عزتیں جتنی قربانیاں ہم ان خداؤں کے لیے دیتے ہیں، خدا کی قسم ایک سے آدھی قربانی اگر ہم نے خدا کے لیے دی ہوتی، اللہ کے رسول کے لیے دی ہوتی، ہمارے لیے حالت نہ ہو، ہمارے لیے حالات جن نا خدا کو ہم نے اپنا خدا سمجھ لیا، جن کے لیے ہم مر مٹنے کے لیے تیار ہیں، جن کے لیے ہم روز جھوٹ بولتے ہیں، اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں، اگر ہم نے آخرت کرائی ہوتی، اس ملک کی فکر ہوتی، اپنے مسلمان بھائیوں کی فکر ہوتی، تو ہم نے سچ بولا ہوتا، خدا بھی راضی، اس کا رسول بھی راضی، اور ہمارے حالات بھی اچھے ہو جاتے۔ تو میں نے عرض کیا ہمیں گائیڈ لائن مل گئی ہے، اب گائیڈ لائن کے لیے ایک مثال دے دوں، پھر ملک کی طرف بھی آتے نئی مثالیں نہیں ہو جائیں گے نا، پرانی تو نہیں دینی چاہیے۔ یہ جو باہر آپ کو ٹاور لگے ہوئے نظر آتے ہیں، ٹاور لگے ہوئے ہیں، یہ فون والوں کے لگے ہوئے ہیں، اچھا جی یہ آپ کے پاس بھی لگے ہوئے ہیں، سامنے بھی لگے ہوئے ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ اس کے ساتھ کنیکٹ کس نے ہونا ہے؟ آپ کے موبائل فون میں، اس میں کوئی خرابی نہیں ہونی چاہیے، اگر اس میں خرابی ہے تو وہ سگنل لے گا بولے نا بھائی سب نہیں لایا، میں تو پرواتے ہی نہیں ہوں، میں خود بولتا رہتا ہوں گھنٹہ پورا، میں تو آپ کو کچھ کرتے نہیں ہوں، مولوی تو پرواہ کے ازمایا کرتے تھے، نہیں کرتے بولے نا، اللہ آپ بھی بلوا تو رہے، وہ تو ہاتھ دھوا لیتے ہیں، وہ تو پتہ نہیں کیا کیا کرواتے ہیں اور کرتے ہیں لوگ۔ تو میں نے کہا وہ ٹاور اپنا کام کر رہا ہے، اگر آپ اس کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہو رہے تو آپ کا قصور ہے، آپ کے موبائل کا قصور ہے، یاد رکھیں۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وقت خدا کے مبین اپنا کام کر رہے ہیں، اگر کوئی ان سے جڑتا نہیں ہے تو یہ قصور اس کا ہے، گنبد خضرا کے مبین کا نہیں ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے مجھے کچھ نہیں ملتا تو قصور اس کا ہے، دل اس کا خراب ہے، ریز اس کی نہیں مل رہی، ویب اس کی نہیں، اشارے اس کے نہیں، سگنل اس کے نہیں، ورنہ وہاں سے تو ہر وقت آوازیں آ رہی ہیں، ہم تمہارے کا کرم ہے کوئی سائل نہیں، ہم تمہارے کا کرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے راہ رہے منزل، کوئی راستے پر چڑھا ہوئی نہیں ہے۔ اللہ کا در بھی کھلا، میرے مصطفیٰ کریم کا در بھی کھلا، فرمایا اچھا وہاں نہیں جڑتے تو یہاں دادا حضور سے جڑ جایا کرو، بھائی کہیں جڑو تو صحیح نا، کیا بابا فرید سے جڑ جایا کرو، سلطان باہو سے جڑ جایا کرو، معین الدین چشتی اجمیری سے جڑ جایا کرو، نظام الدین اولیاء سے جڑ جایا کرو، غوث اعظم سے جڑ جایا کرو۔ ارے میں نے اللہ فرماتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے گریٹ اسٹیشن بنا دیے ہیں، سب کا رابطہ گنبد خضرا سے ہے اور میرے محبوب کا رابطہ مجھ سے ہے، میرے خزانے میں کمی نہیں آ سکتی، اور اس لیے وہاں بھی کمی نہیں آ سکتی، رسد پہنچ رہی ہے، سپلائی پہنچ رہی ہے، تم لینے والے تو بنو، کیا کرو بھائی جوڑی تو صاف کر لو۔ مسلمانوں کبھی سوچا ہم نے ہم لوگ ہم ایک پاؤ آدھا کلو دودھ گندے برتن میں نہیں لیتے، دہی گندے برتن میں نہیں لیتے، کھانے والی چیز گندے برتن میں نہیں لیتے، تو رب اپنا نور کیسے گندے دل میں ڈال دے گا؟ دل ٹوٹا ہے، زنگ لگی ہوئی ہے، غدار ہے، جناب اناد ہے، بغض ہے، جھوٹ ہے، حیرت ہے، لالچ ہے، یہ ساری چیزیں دل میں ہے، نور خدا کیسے آ سکتا ہے؟ نور مصطفیٰ کیسے آ سکتا ہے؟ نور محمد مصطفیٰ کیسے آ سکتی ہے؟ معرفت خدا اور معرفت مصطفیٰ کیسے آ سکتی ہے؟ حضور کا عشق و محبت کیسے آ سکتی ہے؟ یہ صرف نعرے ہیں، نعروں سے کچھ نہیں ہوتا، یاد رکھیں نعرہ وہی لگاؤ، نعرہ اس انداز میں لگاؤ جیسے امام شرف الدین بوسیلی نے لگایا، جیسے امام احمد بن حنبل ایک مجذوب کے پاس جاتے تھے۔ آج لوگوں کو پتہ نہیں امام احمد کا حنبلی فرقہ ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ارے جتنا عشق رسول امام احمد بن حنبل میں ہے کسی اور امام میں نظر نہیں آتا۔ ایک مجذوب کے پاس جاتے تھے، وہاں بیٹھتے تھے، بیٹے نے پوچھ لیا ابا حضور آپ دین جانتے ہیں، آپ ایک فقہ کے مالک ہیں، ایک فقہ ہے